हाय व्यूअर्स एंड फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम इरफान बिशारत है और मैं आपको वेलकम करता हूं अपने नए यूट्यूब चैनल पर फाइनेंशियल टॉक्स विद इरफान बिशारत। इस चैनल पे हम बात करते हैं पर्सनल फाइनेंस के हवाले से। यहाँ पर हम मज़े मज़े की बातें करेंगे अपने बहुत से गेस्ट से और जानेंगे उनकी फाइनेंशियल जर्नीज के हवाले से। इसके अलावा हम देखेंगे ग्लोबली कौन से रीजन्स और कंट्रीज बेस्ट हैं, और अगर आप उन कंट्रीज में बसते हैं तो आप अपनी फाइनेंशियल कंडीशंस और सिचुएशंस को कैसे बेहतर कर सकते हैं। अगर आपको मेरा कंटेंट अच्छा लगे, प्लीज डू सब्सक्राइब माय चैनल एंड हिट द नोटिफिकेशन बटन फॉर माय फ्यूचरिस्टिक वीडियोस। आज जिस टॉपिक पे हम डिस्कस करेंगे वो है यूएस स्टॉक मार्केट्स। इसके अलावा हम कुछ बात करेंगे क्रिप्टो पे। अ, अगर आप फॉलो कर रहे हैं, अगर आपके इलम में है या नहीं, तो आप लोगों को जो न्यू व्यूअर्स हैं उनके तवज्जो के लिए मैं फरमा दूं, और जो ऑलरेडी फाइनेंशियल मार्केट्स में इन हैं उनको तो ये बात पता होगी कि पिछले 2-3 वीक से फाइनेंशियल मार्केट्स में काफ़ी मंदी आई हुई है, या क्रैश क्रैश तो नहीं कहूँगा, काफ़ी ज़्यादा सेल ऑफ्स हुए हैं। और अब मुझे लगता है कि फाइनेंशियल मार्केट्स अपने बॉटम्स को टच कर गई हैं। मैं ऐसा क्यों कह रहा हूँ? क्योंकि S&P 500 ने कुछ रिकवर किया है। अभी यूएस की मार्केट ओपन है और वो 6,830 के अराउंड राउंड ट्रेड कर रहा है। इनवीडिया, जो कि आपको पता है यूएस में अभी एआई के हवाले से मेन स्टॉक है, या एआई जो बूम है उस या एआई रेवोल्यूशन है उसको पुश करने वाला इनवीडिया है। इनवीडिया भी अराउंड 179 180, जो कि अराउंड 1.5 टू 1.6% इंक्रीज के साथ ट्रेड हो रहा है। इसके अलावा एक और स्टॉक जो कि बहुत ज़्यादा पिछले साल जिसकी ग्रोथ अच्छी रही, प्लेंटी है, वो अभी स्टेबल हो चुका है। वो कंसोलिडेट हो रहा है अराउंड 165 टू 170, और उम्मीद है कि वो दिसंबर या जनवरी में वो भी एक दफ़ा दोबारा से रन अप होगा। लेकिन क्रिप्टो की सिचुएशन थोड़ी सी अभी अनस्टेबल है। बिटकॉइन जो कल रात को तकरीबन 90,000 के करीब करीब ट्रेड हो रहा था, उसमें अगेन एक ह्यूज सेल ऑफ आया, और अभी वो बिटवीन 84,000 टू 85,000 जो है वो ट्रेड हो रहा है। सेम कहानी इथीरियम के साथ भी है। कल रात इथीरियम तकरीबन 3,000 पे ट्रेड हो रहा था, अब तकरीबन 27,000 टू 28,000 के दरमियान वो ट्रेड हो रहा है। अच्छा, पिछले 3 वीक्स में मैंने ये नोटिस किया कि बहुत से लोगों ने अपना पैसा गंवाया है, और इस वजह से मैं अपना ये यूट्यूब चैनल बनाने की एक मेन रीज़न भी ये थी कि मैं लोगों को एजुकेट कर सकूं कि अगर आप फाइनेंशियल मार्केट्स में हैं, अपने आप को कैसे सेफ रखें इन ह्यूज अप्स एंड डाउन्स में। मेरी ज़ाती राय है ये एक बहुत बड़े पैमाने पे मैनिपुलेशन हुई है, जिसके पीछे बहुत से फैक्टर्स कार फरमा है। उन पे इंशाल्लाह हम अपने फ्यूचर वीडियोस में बात करते रहेंगे। जब भी सडन मूव्स होती हैं तो इसके पीछे मार्केट मेकर्स, इन्वेस्टर्स और इंस्टीट्यूशंस का काफ़ी हद तक हाथ होता है, क्योंकि वो बहुत बड़े पैमाने पे जो लिक्विडिटी पूल है उसको अफेक्ट कर सकते हैं। क्रिप्टो के केस में कोई सडन इंस्टीट्यूशंस ऐसे नहीं है कि जो मार्केट मेक कर सकें। ये मोस्टली थ्रू होता है बड़ी एक्सचेंज से। तो इसलिए क्रिप्टो में जब भी आप ट्रेड करें तो आपको बहुत ज़्यादा ही कॉशियस रहना पड़ता है। ऑनेस्टली मैं शॉर्ट टर्म ट्रेडिंग के बिल्कुल हक में नहीं हूँ। आप लोगों के लिए मेरी नंबर वन टिप है कि किसी भी एसेट क्लास में आप शॉर्ट टर्म ट्रेड ना करें। स्पेशली अगर आप स्विंग ट्रेड भी करना चाहते हैं तो उसमें भी बहुत ज़्यादा कॉशियस रहें, और एटलीस्ट अगर आप 2 से 3 साल किसी एसेट पे इन्वेस्ट करते हुए हो गए हैं, देन आई वुड से ओके, आप साल में 2 से 3 स्विंग ट्रेड्स करें, और दैट वुड बी बेटर, और उसके आपको रिजल्ट्स भी अच्छे मिलें। अब ये मैं ऐसी बात क्यों कर रहा हूँ? क्योंकि कैपिटल गेन हासिल करने में आपको कम से कम भी
ایٹ لیسٹ 5 سے 10 سال، 5 سے 10 سال چاہیے۔ آج کل آن لائن جو انفلوئنسرز ہیں یا ہمارا سوشل میڈیا، وہ اس چیز کو راغب کرتا ہے کہ آپ ڈے ٹریڈنگ کریں۔ میں اس کے بالکل حق میں نہیں ہوں۔ میں جس چیز کے حق میں ہوں وہ دراصل یہ ہے کہ آپ کوئی سا بھی ایسٹ سلیکٹ کریں اور اس میں منیمم 5 سال کے لیے انویسٹ کریں، اور جب آپ کو اس ایسٹ کی پوری طرح سے سمجھ آ چکی ہو، اس کی پرائس موومنٹ کا اندازہ ہو چکا ہو، اس کے کنسولیڈیشن ریزسٹنس اور سپورٹ زون کے بارے میں انفارمیشن، یا آپ نو ہاؤ رکھتے ہوں، تب اس میں ڈی سی اے کریں۔ انشاءاللہ آپ کو 5 سال بعد بہت اچھے کیپٹل گینز ملیں گے۔ جیسے کہ ہر انویسٹمنٹ میں ہوتا ہے کہ گریڈ اور فیئر دو ایسے چیزیں ہیں جو آپ کو لاس کرنے پہ مجبور کرتی ہیں، اور جو پچھلے 3 ہفتے پہلے، یا میں یوں کہوں ٹو بی پرسائز 10 اکتوبر کو جو ایک میسیو کرپٹو کے اندر ڈمپ آیا تھا، جس نے افیکٹ کیا باقی بھی فائنینشل مارکیٹس کو، اس اس سے بچنے کے لیے میں آپ سے یہی کہوں گا کہ ڈونٹ بی گریڈی، نیور ایور ٹریڈ آن لیوریج اینڈ مارجن۔ جن لوگوں نے سب سے زیادہ نقصان اٹھایا ہے وہ وہی لوگ ہیں جنہوں نے لیوریج پہ ٹریڈ کیا، جن کے پاس کیپٹل کم تھا اور انہوں نے یہ سوچا کہ وہ تھوڑے ٹائم میں زیادہ پیسے بنا سکتے ہیں، ان لوگوں نے اپنا بہت زیادہ لاس کیا ہے۔ سیم گوز وتھ سٹاکس، اور جب بھی لوگ مارجن لیتے ہیں اور اس پہ آپ ٹریڈ کرتے ہیں، یو نیور نو کہ مارکیٹ کی کس طرف سوئنگ کر جائے، اور آپ اگر اس کی اپوزٹ اینڈ پہ سٹک ہو گئے تو آپ کا بہت زیادہ لاس ہو سکتا ہے۔ میں اسی طرح ہی یہ بھی کہنا چاہوں گا کہ جو لوگ فیئر میں سیل آؤٹ کرتے ہیں ان کو سب سے پہلے اپنا ہوم ورک کر لینا چاہیے۔ فار ایگزامپل کسی نے بٹ کوائن 1,24,000 25,000 20,000 کا ہے اور ابھی یہ 85,000 ٹریڈ ہو رہا ہے، تو ان کو فیئر کرنے کی ضرورت نہیں۔ میرا ان لوگوں کے لیے مشورہ یہ ہے کہ ڈونٹ سیل آؤٹ، جسٹ ڈی سی اے۔ آپ کی جو اپنی ایک ایکٹیو انکم ہے اس میں سے آپ کچھ پورشن ان ایسٹ کلاسز کے لیے رکھیں اور اس میں آپ ریگرس بائنگ کریں۔ میرا جو اپنا فوکس یا جو میری مین انویسٹمنٹ اسٹریٹجی ہے، آئی ایم ٹو مچ بلش ٹورڈس یو ایس اسٹاکس، اور اس میں بھی میں اپنے آپ کو کنسیڈر کروں تو میں ابھی اپنے آپ کو اے آئی بل کہتا ہوں۔ مجھے پتا ہے پچھلے دنوں بہت سی قیاسرائیاں چلیں جس میں یہ بات واضح ہوئی کہ بھائی بہت سے میگا اے آئی جو اے آئی کمپنیز ہیں وہ بہت بڑے پیمانے میں کیپ ایکسپینڈ کر رہی ہیں، اور اس وجہ سے ان کی نیگیٹو گروتھ ہو سکتی ہے اور وہ اتنا زیادہ ریونیو جنریٹ نہیں کر سکتے۔ میرا پرسپیکٹیو اس کے بارے میں بہت مختلف ہے، کیونکہ جو کمپنیز اپنا کیپ ایکسپینڈ کر رہی ہیں وہ آلریڈی بہت زیادہ پروفٹ میں ہیں، اور ان کا بزنس ماڈل کو دیکھتے ہوئے میں بہت زیادہ پر امید ہوں کہ ان فیوچر میں اے آئی گوئنگ ٹو بی چینج، اور اے آئی کے جو ریٹرنز ہوں گے وہ بہت زیادہ ہوں گے۔ یہاں میں ایک بات ضرور کہتا چلوں کہ آپ لوگوں کو جب بھی اے آئی کی کسی کمپنی میں انویسٹ کرنا ہے تو بہت زیادہ احتیاط کرنی ہے، کیونکہ اے آئی کے بہت زیادہ اسٹارٹ اپس آ رہے ہیں، اور آپ ہر کمپنی جو کہ آپ کو اے آئی کے بارے میں کہے اور یہ کہے کہ ہمارا بزنس ماڈل اے آئی پہ بیس کرتا ہے، آپ کو اس میں انویسٹ نہیں کرنا۔ یو ایس اسٹاکس میں انویسٹمنٹ میں فنڈامنٹلس بہت زیادہ امپورٹنٹ ہوتے ہیں۔ جی میں اقرار کرتا ہوں اور یہ مانتا ہوں، میں نے بہت سی ایسی کمپنیز جو اسٹارٹ اپس تھیں ان میں انویسٹ کیا تھا اور میرے ریٹرنز اچھے ہیں، اور میں اب نیو اسٹارٹ اپس پہ انویسٹ نہیں کر رہا۔ آپ ہمیشہ اس کمپنی میں انویسٹ کریں جس کی بیلنس شیٹس اور فنڈامنٹلس بہت اچھے ہوں، جن کا کیش فلو اچھا ہو، اور آپ انیشیل انویسٹ کر کے ان میں نیکسٹ انویسٹمنٹ کے بارے میں کافی زیادہ احتیاط برتیں۔ اسی طرح ہی یو ایس اسٹاکس کو ایک اور چیز بہت اہم ہے، وہ ہے S&P 500 یا وین گارڈ یا اس کے اور جو انڈیکس ہیں۔ اگر آپ کے پاس اچھا کیپٹل ہے، مین کیپٹل ان انڈیکس میں ضرور انویسٹ کریں، اور کچھ اپنے کیپٹل کی ایلوکیشن
एआई कंपनीज के इंडिविजुअल स्टॉक्स के लिए आप करें। इसके लिए आपको बहुत ज़्यादा होमवर्क की ज़रूरत है, और मैं भी गाहे बगाहे अपने इस चैनल पे बहुत सी एआई कंपनीज को डिस्कस करता रहूँगा, जिससे लोगों में राय आमा हमवार हो, को ये पता चले कि एआई एक रियलिटी है। और मैं ये नहीं कहना चाहता ये बबल है कि नहीं, क्योंकि मुझे नहीं पता, किसी भी वक्त मार्केट में कुछ भी हो सकता है। लोग मैनिपुलेट कर सकते हैं, और अ, माजी में इस तरह होता रहा है। लेकिन अभी नहीं, अगर मुस्तकबिल करीब नहीं तो मैं मुस्तकबिल बाईद में ये ज़रूर देख रहा हूँ कि इंशाल्लाह जो एआई है ये एक बहुत मेजर चेंज हमारी सोसाइटी में लाएगी। और अगर 5 से 10 साल अगर आप पेशेंस रखें, आपको बहुत अच्छे रिटर्न्स आएंगे। आज के लिए मेरे दोस्तों इतना ही। इंशाल्लाह मैं नेक्स्ट टाइम आपसे एक और अ- किसी अच्छे टॉपिक पे गुफ्तगू फरमाऊंगा। तब तक के लिए अगर आपको मेरा कंटेंट अच्छा लगा हो, प्लीज़ डू लाइक सब्सक्राइब माई चैनल। बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम।